लीडर बनने के लिए आपको कौन सी लीडरशिप क्वालिटीज़ पे काम करना है। पहली जो हमारी क्वालिटी है, अगर आप लीडर बनना चाहते हैं, एक लीडर जो है वो सबसे पहले रिकग्नाइज्ड करता है। लीडर हमेशा दूसरे लोगों से डिफरेंट सोच रखता है। आप ज़माने में चेंज क्या दे सकते हैं, उसकी इमोशंस जो है वो हाई नहीं होनी चाहिए। फ़ौरन से जो है वो रिएक्ट नहीं करना, रिस्पॉन्ड करना है। थिंक बिफोर एक्टिंग। लीडर तो बन जाएंगे लेकिन ये लीडरशिप क्वालिटी में कंसीडर नहीं होगा। एक लीडर में ये क्वालिटी अगर नहीं होगी तो वो कौम में बर्बाद कर देगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। होप कि आप DNN देख भी रहे होंगे, सुन भी रहे होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा ज़ाहिर है कि आप हमारी जो है वो वीडियो शेयर भी करते हैं और इसके साथ आप जुड़े रहते हैं। इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइब भी कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि इस चैनल से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अपनी पर्सनालिटी ग्रूमिंग टिप्स भी मिलती हैं, साइकोलॉजिकल जो इफ़ेक्ट्स हैं, जो डिस्कम्फर्ट्स हैं, आप कैसे जो है अपनी शख्सियत को निखार सकते हैं, वो सारी टिप्स भी आपको जो है वो यहाँ से मिल रही हैं। और दूसरी सबसे बड़ी ख़ास बात कि हम जो है वो यहाँ पर पॉडकास्ट भी करते हैं जिसमें मुख्तलिफ मेहमानों से आपकी मुलाकात होती है और मुख्तलिफ सर्कमस्टांसेस पे बात होती है। और इसमें हम जो है वो सोशल और साइकोलॉजिकल इश्यूज़ के अलावा जो है वो पॉलिटिक्स और ज़िंदगी के हर पहलू को जो है वो मद्देनज़र रखते हुए, चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो, चाहे कोई गेम्स हो, वटेवर कुछ भी हो, ये सब कुछ जो है वो डिस्कस करते रहते हैं। तो आज जनाब बड़े ही लोगों ने मुझे कहा था कि डॉक्टर नबीहा, हम लीडरशिप में आना चाहते हैं, लीडर बनना चाहते हैं, लेकिन हमें समझ नहीं आ रही कि लीडरशिप क्वालिटीज़ क्या होती हैं। तो वैसे तो बहुत सारी वीडियोस जो है आपको सोशल मीडिया पे मिल जाएंगी लीडरशिप क्वालिटी की, लेकिन आज जो मैं आपको अपने आम फहम और आसान अल्फाज में समझाऊंगी कि एक लीडर बनने के लिए आपको कौन सी लीडरशिप क्वालिटीज़ पे काम करना है, वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज की लीडरशिप क्वालिटीज़ की तरफ चलते हैं। तो पहली जो हमारी क्वालिटी है, अगर आप लीडर बनना चाहते हैं, एक लीडर जो है वो सबसे पहले उसमें जो है वो रिकग्नाइज्ड करता है अपने माहौल को, बात को, और उसे चेंज चाहिए होता है। नीड फॉर चेंज काम करता है कि मुझे जो है वो कुछ चेंज चाहिए, डिफरेंट काम जो लोग ना करते हों। एक लीडर हमेशा दूसरे लोगों से डिफरेंट सोच रखता है। उसका एटीट्यूड, उसका बिहेवियर और उसका जो भी एक थिंकिंग का लेवल होता है, सोच का एक म्यार होता है, वो डिफरेंट होता है। तो सबसे पहले आपने चेंज ऑफ लाइफ पे काम करना है कि आप चेंज क्या कर सकते हैं, आप ज़माने में चेंज क्या दे सकते हैं, डिफरेंट वर्क क्या कर सकते हैं। जैसे ही आप कोई डिफरेंट बात करेंगे वैसे ही आपको लोग जो है वो लीडर की क्वालिटीज़ जो है वो आपके अंदर डेवलप होनी शुरू हो जाएंगी। तो हमेशा दुनिया अगर जो है वो राइट सिम्प पे चल रही है तो आप लेफ़्ट सिम्प पे पॉजिटिव वे में देखें कि आप काम क्या कर सकते हैं। उसको कहते हैं ना कि कान को इधर से पकड़ लो, इधर से पकड़ लो, बात तो एक ही है तो कान ही, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि कान को आपने किस साइड से पकड़ना है, तभी आप जो है वो अपने कान में दर्द महसूस नहीं करेंगे और कंफर्ट जोन में रहेंगे। तो एक लीडरशिप क्वालिटी में रिकग्नाइज्ड करें कि नीड ऑफ चेंज, कि आपको जो है वो चेंज क्या चाहिए और आप चेंज क्या दे सकते हैं। दूसरी ख़ास बात, मैनेज योर इमोशंस। एक लीडर जो होता है ना, उसकी इमोशंस जो हैं वो हाई नहीं होनी चाहिए। एक लीडरशिप क्वालिटी जो होती है उसका सबसे पहला जो एक एलिमेंट होता है वो ये होता है कि अपनी इमोशंस को कंट्रोल करें, अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करें, अपने बिहेवियर को कंट्रोल करें। फ़ौरन से जो है वो रिएक्ट नहीं करना, रिस्पॉन्ड करना है। और रिस्पॉन्ड भी कैसे करना है, बड़े तहम्मुल मिजाजी से, बड़ा पॉजिटिव रहते हुए। क्योंकि अगर एक लीडर जो है वो गुस्से में आ जाएगा, फ़ौरन से तोड़फोड़ शुरू कर देगा या इंतशार फैलाएगा या लोगों को उकसाएगा कि जी तुम जो है वो इंतशार की सियासत करो, तुम इंतशार में आ जाओ, जैसे कि हमारी सियासी पार्टियों में जो है वो हो रहा है कि नौजवान नस्ल को जो है वो गलत तरफ लगाया जा रहा है और उनकी पूरी जो है वो जहन साजी की जा रही है। ये साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स हैं। एक लीडर में ये क्वालिटी अगर नहीं होगी तो वो कौम में बर्बाद कर देगा। एक लीडरशिप क्वालिटी की सबसे बड़ी बात ये होती है कि एक तो वो बेहतरीन चेंज डिसीजन मेकर होता है और दूसरे क्या उसमें होता है कि वो मैनेज करता है अपनी इमोशंस को। हर वक्त लड़ाई झगड़ा करना, फितना फसाद डालना, दूसरे को गलत साबित करना लीडरशिप क्वालिटीज़ में नहीं आता। जो लीडर होते हैं उनका अपनी इमोशंस पे बहुत कंट्रोल होता है। थर्ड जो हम जो है वो बात करते हैं, थिंक बिफोर एक्टिंग, लाइक अ स्टार, लाइक अ टॉप पर्सनैलिटी या लाइक अ लीडरशिप या लाइक अ लीडर, कि जी हम लीडरशिप क्वालिटी हमारे अंदर है तो हम जी बहुत फौरी तौर पे थिंक बिफोर, सबसे पहले कहते हैं ना बोलने से पहले सोचो।
یہاں پہ لیڈر کو یہ چاہیے کہ وہ 100 دفعہ سوچ کے ناپ تول کے بات کرے. آپ کو دیکھنے والے آپ کے فالوورز جو ہیں وہ آپ کو سمجھ رہے ہیں, آپ کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں. تو اگر آپ سوچ سمجھ کے بات نہیں کرو گے, آپ جو ہے وہ پہلے سے بیفور تھنکنگ آپ کے ساتھ نہیں چلے گی, تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کتنے لوگوں کا برا کر دیں گے. آپ کا ایک بول جو ہے وہ لوگوں میں کیسا انتشار پھیلا دے گا. آپ لیڈر تو بن جائیں گے لیکن یہ لیڈرشپ کوالٹی میں کنسیڈر نہیں ہوگا. یہ ایک بیڈ لیڈر کوالٹی جو ہے کوالٹی میں آپ کا جو ہے وہ چیز کنسیڈر ہوگی. تو خدا کے لیے جو ہمارے لیڈر بننے کی خواہش رکھتے ہیں لوگ, وہ میرے ان پوائنٹس پر ضرور اس کو جو ہے وہ فوکس کریں. اور یہ سیاست دانوں کے لیے بھی ہے, یہ بڑے آفیسرس کے لیے بھی ہے. آج کا میرا یہ ویلاگ ہر کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے لیے ہے جو لیڈرشپ میں آنا چاہتے ہیں یا جو آلریڈی لیڈرشپ میں ہیں. کنٹرول یور ایموشنز بہت ضروری ہیں. تھنک بیفور ایکٹ. آپ نے اپنے ایکٹ کرنے سے پہلے ضرور سوچ سمجھ کے کام کرنا ہے. بغیر سوچے سمجھے لیڈر کبھی کام نہیں کرتا, ٹھیک ہے, پورا پری پلانڈ ہوتا ہے یہ سب چیزیں. اچھا, اگر آپ نے جو ہے وہ ایمپتھائز کرنا ہے پرسنالٹیز کو, آپ کی ایمپتھیز جو ہیں وہ کلیئر ہونی چاہیے. دوسرے, آپ نے ڈیمونسٹریٹ ایمپتھیز کے ساتھ جو ہے وہ کام کرنا ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر لوگ آپ کے ساتھ جو چل رہے ہیں, جو آپ کے فالوورز ہیں, ان کے مسائل بھی ہیں, ان کے معاملات بھی ہیں, ان کی چیزوں کو انڈرسٹینڈنگ پوزیشن میں لے کر آنا ہے, ان کے ساتھ کمفرٹ زون میں جو ہے وہ آپ نے ٹاک کرنی ہے, تب آپ ایک لیڈر بن پائیں گے. جتنا آپ کسی دوسرے کو کمفرٹ زون میں رکھیں گے, جتنا آپ کسی دوسرے کو جو ہے وہ ایکٹیو رکھیں گے, اتنا ہی زیادہ آپ جو ہے وہ کمفرٹیبل ہو جائیں گے. اچھا, یہ ہے ہر بندے کا اپنا پرسپیکٹیو ہوتا ہے, ہر بندہ اپنے پرسپیکٹیو پہ کام کرتا ہے, ہر بندے کا اپنا اوپینین ہوتا ہے. آپ نے لوگوں کے پرسپیکٹیو کو چینج کرنے کی کوشش نہیں کرنی, احترام کرنا ہے. آپ لیڈر ہیں, اپنے پرسپیکٹیو کو ان کے ساتھ جوڑنے کے لیے ان کے پرسپیکٹیو کا احترام کرنا ضروری ہے. ان کے جو ہے وہ لیول پر آ کر آپ نے نہیں سوچنا کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں. آپ نے اپنی بات کو سامنے رکھنا ہے لیکن لوگوں کی بات کو بھی ڈینائی نہیں کرنا. ہمارے یہاں لیڈر کیا کرتے ہیں, بس میری بات مانو, میں لیڈر ہوں تو میں صحیح کہہ رہا ہوں. آپ ہر جگہ صحیح نہیں ہیں. دنیا میں کوئی بھی انسان ہر جگہ صحیح نہیں ہے. دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں آیا جو پرفیکٹ ہے. تو اگر آپ نے لیڈرشپ کوالٹیز پہ کام کرنا ہے تو ٹوٹل میں نے آپ کو 5 کوالٹیز بتائی ہیں. اگر آپ میں یہ کوالٹیز ہیں, میں ریپیٹ کر دیتی ہوں تاکہ آپ کو یہ اندازہ ہو جائے کہ لیڈرشپ کوالٹیز میں کون کون سی چیزیں آتی ہیں. اگر آپ ریکگنائز کرتے ہیں اپنی چینج کو, آپ کے پاس چینج کچھ کرنے کی صلاحیت ہے تو آپ لیڈر ہیں. اگر آپ کے پاس جو ہے وہ ایموشنز مینیج کرنے کی صلاحیت ہے تو آپ لیڈر ہیں. اگر آپ جو ہے وہ اپنی ایکٹ کے پہلے سوچتے ہیں, رکتے ہیں, دیکھتے ہیں اپنے معاملات کو, تو آپ لیڈر ہیں. اگر آپ جو ہے وہ ڈیمونسٹریٹ ایمپتھیز کے ساتھ کام کرتے ہیں تو آپ لیڈر ہیں. اگر آپ دوسرے کے پرسپیکٹیو کو بھی غلط ثابت نہیں کرتے اور اپنے آپ کو بھی جو ہے وہ وہاں پر لے کر چلتے ہیں تو آپ لیڈر ہیں. اور سب سے بڑی بات, اگر آپ سچ بولتے ہیں تو آپ لیڈر ہیں. لیڈرشپ کوالٹیز, لیڈنگ کہیں بھی پرسنالٹیز ہو سکتی ہیں. آپ اپنے آفس میں بھی لیڈر ہو سکتے ہیں, آپ اپنے گھر میں بھی لیڈر ہو سکتے ہیں, آپ ملک میں بھی لیڈر ہو سکتے ہیں, آپ اپنے جو ہے وہ میاں بیوی کے رشتے میں بھی لیڈرشپ کوالٹیز ہونی چاہیے, لیڈنگ پرسنالٹیز ہونی چاہیے. لیکن ایسا لیڈر نہ بنے کہ جو دوسرے کی زندگی حرام کر دے, جو دوسرے کو غلط جو ہے وہ چیزوں پر لگا دے, غلط سوچ ڈیولپ کر دے, معاشرے میں انتشار یا تضاد پھیلا دے, یا ایک دوسرے سے لڑوا دے, یا ٹیبل ٹاک کرنے کی بجائے دوسرے پہ گند اچھالنا شروع کر دے. یہ سب آپ کی تھاٹس اور آپ کی ایموشنز پہ ڈپینڈ کرتا ہے. ہمارے یہاں بہت سارے لیڈر جس ٹاپک پہ یا جس پوائنٹ پہ کام نہیں کرتے وہ ایموشن ہے. بیسیکلی آپ کے ایموشنز آپ کے انڈر جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہے, جس کی وجہ سے آپ لیڈر تو بن گئے ہیں لیکن یہ لیڈرشپ کوالٹی میں کنسیڈر نہیں ہوتی بات. سو بی کیئرفل کہ جب آپ نے لیڈرشپ میں آنا ہے تو آپ نے ان چیزوں کا دھیان رکھنا ہے. کبھی بھی سوچے سمجھے بغیر بات نہیں کرنی, کبھی بھی کسی کے دوسرے کا برا نہیں کرنا, دوسرے کا بھلا اپنے بھلے کے ساتھ ہی سوچنا ہے, اپنا بھی برا نہیں کرنا, اور خاص طور پر جو ہے وہ کچھ چینج لانے کی کوشش کرنی ہے. اپنی بات انڈوز نہیں کرنی, دوسرے کی بھی سننی ہے, دوسرے کو بھی احترام دینا ہے. لیڈر یہی ہوتا ہے, مشکل وقت میں ساتھ کھڑے ہونا ہے لیکن کسی کو متنفر یا کسی کے خلاف نہیں کرنا. آپ نظریات میں اختلاف رکھ سکتے ہیں لیکن دشمنی پیدا نہیں کرنی. یہ ہوتا ہے ایک لیڈر. اور اگر آپ لیڈر بننا چاہتے ہیں تو ان لیڈرشپ کوالٹیز پر کام کرنا آج سے ہی شروع کر دیں. انشاءاللہ آپ کو کسی کا فالوور بننے کی ضرورت نہیں پڑے گی بلکہ آپ خود لیڈر بن جائیں گے.